बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 मई बरोज़ जुमा हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की दरख्वास्तों पर आज समाअत हुई है और बिल आखिर मुलाकात हो गई है आज अडयाला जेल में। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये फैमिली मुलाकात थी बुशरा बीवी की, उसके ऊपर हम बात करेंगे और साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से मुतल्लिक जो कल अलकादर ट्रस्ट केस में तहरीरी हुक्मनामा जारी किया गया था, 24 घंटों में भी के अंदर अंदर वो हुक्मनामा फ़ारिग हो गया है, चूँकि उस पर अमल दरामद करने को तैयार नहीं है हुकाम। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, एक बड़ा नाम है हामिद सईद काज़मी शाह साहब, मुल्तान से हैं। उनके ऊपर हज करप्शन का एक मुकदमा बना था और वो उसके बाद फिर वो बीमार भी रहे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी वो उस तरह फिर एक्टिव न रहे और उनके ऊपर ये मुकदमा बनाया गया था। उसमें इनको बरी किया गया था, बाइज़्ज़त बरी हुए थे और फिर उस बरीयत को चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हज करप्शन केस में साबिक़ वफाकी वज़ीर हामिद सईद काज़मी की बरीयत के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें खारिज कर दी। अदालत ने साबिक़ डी जी हज रौ शकील और साबिक़ जॉइंट सेक्रेटरी आफ्ताब राजा की बरीयत के ख़िलाफ़ भी दरख्वास्तें खारिज कर दी। केस की समाअत की जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में 3 रुकनी बेंच था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसने समाअत की और वकील ने कहा कि केस के चौथे मुलज़िम अहमद फैज़ पहले ही बरी हो चुके हैं। जस्टिस हाशिम काकड़ ने कहा कि मुलज़मान तीनों अब बूढ़े हो चुके होंगे, हो सकता है अल्लाह को प्यारे हो चुके होंगे या होने वाले होंगे, अब इनमें से किसी ने इलेक्शन भी शायद ना लड़ना हो। अदालत ने साबिक़ वफाकी वज़ीर हामिद सईद काज़मी, साबिक़ डीजी हज रौ शकील और साबिक़ जॉइंट सेक्रेटरी आफ्ताब राजा की बरीयत के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें खारिज कर दी। जज साहब ने कहा कि हो सकता है अब वो बूढ़े हो चुके होंगे, हो सकता है वो अल्लाह को प्यारे हो चुके हों या होने वाले होंगे। ये जज साहब के रिमार्क से कहना ये चाहते थे कि अब तो ये मामला बड़ा हो गया है, अब तो वो इलेक्शन भी नहीं लड़ते और अब तो मतलब यह है कि अगर वो एक्टिव होते तो फिर तो बात अलग थी। तो जज साहब ने कहा अब तो वो बूढ़े हो चुके होंगे, अब तो या फौत हो चुके होंगे या होने वाले होंगे। तो इस बुनियाद पे अदालत ने उनको ये बेनिफिट ऑफ एज दिया है कि चूँकि अब वो बूढ़े हो चुके होंगे, तो अदालत ने फिर उनकी अपीलें बरीयत के ख़िलाफ़ अपीलों को खारिज कर दिया। अब जानते हैं कि बरीयत के ख़िलाफ़ अपीलों में वैसे भी स्कोप नहीं है, तो यहाँ मामला चूँकि इस तरह से था तो अदालत ने अपीलें खारिज कर दी हैं। वहीं पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ GHQ केस है और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई रहनुमाओं को सज़ा सुना दी गई थी। अदालत ने उनकी अदम मौजूदगी में सज़ा सुनाई थी। अदम मौजूदगी में फिर वन साइडेड ट्रायल हुआ और उनको सज़ा हो गई। बाकियों की हद तक जो पेश हो रहे हैं उनकी हद तक ट्रायल अभी जो अर्ली स्टेज पर है। जो पेश नहीं हुए थे अदम, जिसमें उमर अयूब हैं, जिसमें जरताज गुल हैं, जिसमें मुराद सईद हैं, 10 साल की सज़ा सुना दी थी। अदम मौजूदगी में मुल्ज़मान कभी अदालत में पेश ही नहीं हुए, उनके ना उन पर फ़र्द जुर्म आयद हुई उनकी मौजूदगी में, ना उन्होंने अपना जो ट्रायल, चूँकि दहशतगर्दी कानून में ये शिक मौजूद है कि अगर मुल्ज़मान रुपोश या इश्तिहारी हों तो फिर आप कार्रवाई आगे बढ़ा सकते हैं। इसी बुनियाद पर अदालत ने उनको सज़ा सुना दी थी। अब अदालत ने उनके ज़ामनों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू की हैं। उनमें से एक GHQ हमला केस में मुलज़िम था और मुलज़िम का नाम था चौधरी आसिफ़ अली। कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, चूँकि ज़रूरी नहीं था कि वो PTI के हों, GHQ हमला केस हो या जिना हाउस हमला केस, यहाँ जो भी उस लोकेलिटी में मौजूद पाया गया उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई। और ये एक सिलसिला है। मैंने आपको बताया कि जो ग़ुलाम मोहिउद्दीन दीवान हैं, आज़ाद कश्मीर के मेंबर असम्बली भी रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फिर उम्मीदवार थे मुहाजिर सीटों पर, उनको 3 साल के बाद नामज़द किया है। तो ये बेसिकली केस था दहशतगर्दी अदालत के जज। अब होता क्या है, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि जैसे लाहौर की अदालतें हैं, कचहरी हैं, तो वहाँ पर जब कोई ज़मानत होती है तो ज़ामिन वहीं पर टाउट मुचल के कहा जाता है, वो थोड़े पैसे लेते हैं, एक फार्मेलिटी का मुचलका जमा करवा देते हैं। दहशतगर्दी की अदालत में, बैंकिंग अदालत में, मंशियात के मुकदमात में जब आप श्योरिटी अपनी जमा करवाते हैं, वो गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स हों, वो प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स हों, तो ज़ामिन की जो प्रॉपर्टी है उसकी पहले वेरिफिकेशन की जाती है, उसके बाद वो एडमिट की जाती है श्योरिटी बॉन्ड के तौर पर। लेकिन बाकी जो छोटी कचहरियाँ, छोटी अदालतें, वहाँ पर वेरिफिकेशन नहीं होती, बहुत कम केसेस में कोई हाई प्रोफाइल केसेस हों। तो यहाँ क्या हुआ कि ज़ामिन ने जाली डॉक्यूमेंट जमा करवाया था, जाली डॉक्यूमेंट की बुनियाद पर ज़मानतनामा जमा करवाया था, जिस पर जज साहब बरहम हो गए। दहशतगर्दी अदालत के जज जो अमजद अली शाह साहब हैं, वो GHQ केस की सज़ा याफ्ता मुजरिम का जो श्योरिटी बॉन्ड जाली निकल आया, जिस पर ATC अदालत ने फ्रॉड करने वालों के ख़िलाफ़ एक नया मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया।
راولپنڈی کی دہشت گردی عدالت نے عدالت کے ساتھ دھوکہ دہی اور فراڈ کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا ہے۔ GHQ حملہ کیس کے سزا یافتہ اشتہاری مجرم کا شورٹی بانڈ جو ضمانت نامہ ہے وہ جعلی نکلنے پر عدالت نے ضامن کے خلاف فوری طور پر مقدمہ درج کرنے کا حکم جاری کیا۔ ضامن نے جو ڈاکومنٹ جمع کروائے، فرد جمع کروائی، وہ اس کے نام پہ تھی ہی نہیں۔ دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے کیس کی سماعت کے بعد ریمارک دی کہ عدالت کے ساتھ فراڈ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ عدالت کے ساتھ فراڈ کیا گیا، نہیں کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ عدالت نے مجرم کے ضامن آغا عمار الحق کے خلاف تھانہ سول لائن میں فوری طور پر مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا۔ مجرم کے ضامن آغا عمار الحق نے ضمانت کے لیے شورٹی بانڈ کے طور پر چک جلال الدین کی اراضی کا جو فرد جمع کرایا تھا وہ سرکاری ریکارڈ کی پڑتال کے دوران مکمل طور پر جعلی اور بوگس ثابت ہوا۔ عدالتی ریکارڈ کے مطابق GHQ حملہ کیس کا مرکزی مجرم چودھری آصف علی دوران ٹرائل عدالت سے مسلسل غیر حاضر پایا گیا۔ عدالت عدم موجودگی پر مجرم چودھری آصف علی کو پہلے ہی قانون کے مطابق اشتہاری قرار دے کر 10 سال قید کی سزا سنا چکی ہے اور وہ اس وقت مفرور ہیں۔ اداروں کو وہ مطلوب ہیں، مفرور ہیں۔ جج امجد علی شاہ نے عدالتی کارروائی کا دائرہ وسیع کرتے ہوئے مجرم چودھری آصف علی سمیت مقدمے میں ملوث دیگر 12 اشتہاری ملزمان کے ضمانتی مچلکے بھی فوری طور پر ضبط کرنے کے احکامات جاری کیے۔ پولیس اور ضلعی انتظامیہ کو ہدایت کی کہ اشتہاریوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف قانون کے مطابق گھیرا تنگ کیا جائے۔ PTI کی قیادت ہے، گھیرا تنگ کیا جائے، عدالت کی جانب سے کہا گیا، اور اس میں جو ایک فراڈ کرنے والا تھا اس فراڈ کرنے والے کے خلاف جو ہے یہ کارروائی کی گئی ہے اور فراڈ کرنے والے کو جو ہے وہ آگے اس کے خلاف کارروائی کو آگے بڑھایا گیا ہے۔ تو یہ ایک بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے خلاف جو 190 ملین پاؤنڈ سزا تھی، اس میں سزا کے خلاف اپیلوں پر کل 2 رکنی بینچ نے سماعت کا حکم نامہ جاری کیا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ اس کیس میں آرگومنٹس کے لیے، ان اپیلوں میں بحث کے لیے کوئی وکالت نامہ آتا ہے تو فوری طور پر وہ آپ نے دستخط کروا کے دینے ہیں۔ آج پاکستان اب اٹیسٹڈ کاپی حاصل کی، پاکستان تحریک انصاف کے وکیل خالد یوسف چودھری وکالت نامے لے کے پہنچے اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات کی روشنی میں، لیکن وکالت نامے تمام اپیلوں کے لیے بھی اور تمام وکالت نامے لے کے پہنچے وہاں پہ اڈیالہ جیل۔ تو وہ کہتے ہیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کیس میں پھر پاور آف اٹرنی دستخط کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ وکیل خالد یوسف چودھری کہتے ہیں کہ 5 گھنٹے طویل انتظار کے بعد اڈیالہ جیل سے میں واپس روانہ ہوا ہوں۔ جیل حکام نے وکالت ناموں پر دستخط نہیں کرائے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں مرکزی اپیلوں کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کرنا ہے۔ سپریم کورٹ میں اپیل دائر کرنے کے لیے عمران خان کے دستخط قانونی طور پر ضروری ہیں۔ اب جیل حکام کو وہ تو عدالت نے اپنے آرڈر میں ان کو رستہ دے دیا ہے نا کہ اس کیس میں انسٹنٹ اپیل، ورڈ استعمال ہوا انسٹنٹ اپیل، اس اپیل میں آرگومنٹس کے لیے کوئی وکیل وکالت نامہ دستخط کروانے جائے تو اس کو کر کے دیں۔ اب اپیلوں کے لیے یا اوورآل تو وکالت نامے دستخط کرنے کی اجازت نہیں دی نا، وہ تو 25 مئی کے لیے ایک درخواست پہلے ہی دائر ہے جس کے اوپر 25 مئی کو سماعت ہونی ہے خادم سمرو کی عدالت میں، جو اوورآل وکالت ناموں کی حد تک تھا۔ خیر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سپریم کورٹ میں اپیلیں دائر کرنی ہے، میں گیا 5 گھنٹے انتظار کیا، مجھے وکالت نامے دستخط کروا کے نہیں دیے، چلیں اور نہیں تو جو القادر ٹرسٹ میں چاہیے ایک وکالت نامہ وہ تو کر کے دیتے نا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہی احکامات خود غیر مؤثر ہو گئے چونکہ ان پر عمل درآمد خود حکام نہیں کر رہے۔ ابھی چونکہ ٹائم ہے، وہ بعد میں انہوں نے ایک وکالت نامہ دینا ہے وہ کر دیں گے اگر 25 مئی کو خادم سمرو صاحب نے کوئی تگڑا آرڈر نہ دیا تو۔ عمران خان کے میڈیکل سے متعلق درخواستوں کے لیے وکالت ناموں پر بھی دستخط نہیں کروایا گیا۔ جیل حکام نے نام نوٹ کر کے انتظار کا کہا مگر کئی گھنٹے گزرنے کے باوجود جواب نہ دیا گیا۔ 5 مرتبہ اڈیالہ جیل آ چکا ہوں مگر ہر بار دستخط کے معاملے میں رکاوٹیں ڈالی گئیں۔ پاور آف اٹرنی کے بغیر کسی اپلیٹ فورم پر فیصلے کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ عمران خان کے کیسز میں سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کے راستے بند کیے جا رہے ہیں۔ جج صاحب نے تو کہا تھا جائیں وفاقی آئینی عدالت میں، تو جج صاحب کو تو پتہ ہے کہ اب وفاقی، اب اعتزاز احسن کہتے ہیں بھئی جو آئینی عدالت بنی تھی وہ فوجداری عدالت کیسے بن سکتی ہے؟ صرف ایک عمران خان کے لیے کیا کچھ کیا گیا۔ اچھا اب آئینی عدالت بھی تو خان کے لیے بنائی گئی تھی نا۔ لیکن جو دوسری بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ایک خوشائند ڈیولپمنٹ ہے جس میں بشرا بی بی جو بیمار ہیں ان کی بیٹی اور ان کی جو بھابھی ہیں ان سے ملاقات کروا دی گئی ہے۔ تقریباً 1 گھنٹہ
अडयाला जेल का जो कॉन्फ्रेंस रूम है वहाँ पे ये मुलाकात जारी रही। बुशरा बीबी की बेटी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था और सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल के तमाम जो ऑब्जेक्शंस थे उनको कलअदम करार दिया था और कहा था कि वो कोई दुरुस्त नहीं है, और साथ दोबारा से जायज़ा लेने का कहा था। दोबारा से जायज़ा भी उसी सुप्रिटेंडेंट ने लेना था। फिर कहा गया कि आप जाएं उधर जो आईजी जेल खाना जाते हैं उनके पास, अगर आपने सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल के फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील करनी है तो वो आप वहाँ अपील करें। लेकिन बिल आखिर आज, और ये अच्छी चीज़ है और मैं समझता हूँ कि ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये एक अच्छी खबर है कि बुशरा बीवी की फ़ैमिली से मुलाकात करवाई गई है और कॉन्फ्रेंस रूम में 1 घंटा मुलाकात जारी रही। बुशरा बीवी की बेटी मुबशरा शेख और भाभी मेहरुन्निसा मानिका शामिल थीं। मुलाकात में बुशरा बीवी के आँख के इलाज और सेहत से मुतल्लिक बात की गई। मुलाकात ख़त्म होने पर बुशरा बीवी की फ़ैमिली जेल से वापस रवाना हो गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने भी तस्दीक की है कि बुशरा बीवी की मुलाकात हो गई है अपनी बेटी के साथ और अपनी भाभी के साथ, और ये मुलाकात करवाई गई है। ये आज बड़ी पेशरफ सामने आई है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।